अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफीक एयूबी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का टॉपिक है हमारा हाउ टू गेट रिच। अमीर कैसा बने, रिस्क को कैसा बढ़ाएं, रिस्क की तंगी को कैसे दूर करें। इसी से आपको एक छोटा सा स्टोरी बताता हूँ। एक शख्स था जिसकी तनख्वाह 6000 थी। आपको मैं रिस्क बढ़ाने का तरीका बता रहा हूँ अकॉर्डिंग टू इस्लाम। कि हमारा मज़हब, हमारा दीन कहता है कि रिस्क को कैसा बढ़ाओ। हमारा मज़हब कहता है अगर रिस्क बढ़ाना चाहते हो, रिस्क की तंगी को दूर करना चाहते हो, रिस्क अपने दस्तरख़्वान को कुशादा करना चाहते हो, गुर्बत का ख़ात्मा करना चाहते हो, तो सखी बनो, सखावत इख्तियार करो। यकीन जानिए जिन लोगों को बांट के खाने का आदत होती है वो कभी गुर्बत का शिकार नहीं होता, कभी रिस्क की कमी का शिकार नहीं होते वो लोग, और रिस्क की तंगी का भी शिकार नहीं होते। इसी से एक किस्सा याद आया कि एक दफ़ा एक शख्स जिसकी तनख्वाह 6000 थी और काफ़ी परेशान, 5-6 सालों से ख्वारी उन्होंने बर्दाश्त किया। भाई ये क्या हो रहा है, बच्चों की फ़ीस नहीं पूरा हो रहा है, घर में अखराजात पूरे नहीं हो रहे, 6000 में इतनी बड़ी फैमिली कैसे हैंडल करूँ। तो काफ़ी अरसे से बड़ा परेशान था वो शख्स। एक दिन ऐसा हुआ, उसको ख्याल आया कि चलो मैं अपने उस्ताद के पास क्यों ना चलूँ। तो एक दिन वो अपने उस्ताद के पास चले। उसका उस्ताद साहिब इल्म थे, आलिम थे, मुफ्ती थे। तो उनके पास जब गया तो उन्हें अपना सारा दास्तान सुनाया कि भाई 6000 मेरी तनख्वाह है और रोज़गार नहीं चल रहा, बड़ा परेशान हूँ। तो मुफ्ती साहब ने जब उसे देखा तो पहचान लिया कि अपना शागिर्द है। तो सबसे पहले उनको तसल्ली दिया। फिर उन्हें यही फार्मूला दिया कि यार तुम ऐसा करो, सखी बनो। तो मुफ्ती साहब ने कहा आप ऐसा करो, आप कह रहे मेरा ख़र्चा बहुत ज़्यादा है, आप कह रहे मेरे ख़र्चे बहुत ज़्यादा हैं, रिस्क की तंगी का शिकार हूँ। तो मुफ्ती साहब ने ये कहा कि आप थोड़ा सा ख़र्चा और बढ़ा दो। तो उन्होंने बड़ी हैरत से देखा कि और बात को टोक दिया। उस बंदे ने बोला कि मुफ्ती साहब मैं आपके पास आया हूँ, आप साहिब इल्म हैं, इल्म रखते हैं, अकॉर्डिंग टू इस्लाम इसका कोई सोल्यूशन बता दें, कोई रूहानी हल बता दें, आप उल्टा के रिस्क बढ़ा दें। मुफ्ती साहब ने बोला आप मेरी बात तो सुनो पहले, मैं क्या कह रहा हूँ, आपको क्या कहना चाहता हूँ। उन्होंने बोला अपना रिस्क, अपना ख़र्चा थोड़ा सा और बढ़ा दो। उसने बोला कैसे? तो बोला आप ऐसे करो, इतना ज़्यादा खर्चे नहीं है, जब बाज़ार जाने लगे थोड़ा सा बाजरा ले आओ, चिड़ियों के आगे डाल दो, या कोई थाल ले आओ, चिड़ियों के लिए पानी रख दो, कहीं परिंदों के लिए पानी रख दो, कहीं बाजरा फेंक दो कबूतरों के लिए। छोटे मोटे काम तो कर सकते हो। उन्होंने बोला जी कर सकता हूँ। उसने बोला ये काम करता हूँ, बांट के खाओ, अपने जो कमा रहे हो थोड़ा सा बेसिकली इसको बांट के खाओ। उन्होंने कहा जब बाजार जाने लगो, जब किसी गरीब को देखो बालून बेच रहा हो, गुब्बारे बेच रहा हो, उसको अपने साथ बिठाओ, खाना खिलाओ। उसने बोला अगर मोहल्ले में कोई बीमार है, गरीब है, 100-200 की मेडिसिन ला दो, दवाइयाँ ला दो। अगर कोई गरीब है, यतीम है, कोई बेवा रहता है, उसकी हेल्प कर दो, कुछ मिक़दार पैसे दे दो, या कुछ ऐसी गिफ्ट ला दो, उसको हेल्प हो जाए आपकी तरफ से। उस बंदे ने बड़े इत्मीनान से इस बात को मान लिया। उसने बोला मुफ्ती साहब बिल्कुल ठीक है, मैं करता हूँ। मुफ्ती साहब ने कहा इन सारों में से भी एक फार्मूला आप फॉलो कर लो, या किसी गरीब को खाना खिलाओ, या किसी बाज़ार में किसी गरीब को देख ले, कोई बच्चे को बलून बेच रहा हो, उसको अपने साथ खाना खिला दे, या किसी बेवा की मदद कर दिया, किसी यतीम की मदद, या किसी बीमार की लिए कोई मेवा फ्रूट लेके गए, या किसी बीमार के लिए मेडिसिन लेके हो, कोई एक काम करने लग जाओ, कोई एक काम को थाम लो और करते जाओ। तो उस बंदे ने वहीं से उठा और चला गया घर की तरफ। उस बंदे ने ऐसी हेल्प करना स्टार्ट कर दिया, परिंदों को खाना देना स्टार्ट कर लिया, कोई गरीब मोहताज जिसको ज़रूरत थी हेल्प की, तो उसकी हेल्प करना स्टार्ट कर दिया। कुछ ही महीने गुजरा, वापस मुफ्ती साहब के पास आया कि मुफ्ती साहब के पास जब आया तो अपनी तरक्की के दास्तान स्टार्ट कर लिया
کہ مفتی صاحب یہاں سے جب گیا ہوں تو پہلے ہی مہینے میں رزلٹ آیا، میں نے یہی کام جو آپ نے کہا میں نے یہ کام سٹارٹ کر لیا، میں نے بانٹ کے کھانا سٹارٹ کر لیا۔ اللہ کی سیلری کم تھی تو اللہ کا ایسا معجزہ ہوا، ان 6000 میں سے مجھے ایسا لگا کہ بھئی یہ 60,000 ہو گیا، اس میں سے بچت ہونے لگا۔ اوپر سے نوکریوں کی اپرچونٹی آتی گئی، مواقع آتی گئی نوکریوں کی، اچھی سی اچھی نوکری مل گئی۔ تو مفتی صاحب کے پاس آیا، سب سے پہلے تو اچھا سا گفٹ لایا ان کے لیے، پھر مفتی صاحب سے کہا کہ کاش اس بات کا 5-6 سال پہلے اگر پتہ ہوتا تو مجھے 5-6 سال خواری نہ کاٹنی پڑتی۔ صاحب وہ پھر کہتے ہیں کہ شعور اور علم اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ 5-6 سال کے بعد وہ شخص سمجھ گیا کہ بھائی سخی ہونا کتنی بڑی بات ہے، چاہے آپ کی جیب میں کچھ ہو یا نہ ہو، بانٹ کے کھانا کتنی بڑی بات ہے، بانٹ کے کھانے میں کتنی بڑی برکت ہے، بانٹ کے کھانے سے اللہ تعالیٰ کتنا رزق میں اضافہ کرتا ہے، سمجھ نہیں دیتا۔ 6,000 کو 6 لاکھ بنا دیتا ہے، 6,000 کو 60,000 بنا دیتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، ایسی برکت پڑ جاتی ہے۔ اس بندے نے جب بانٹنا سٹارٹ کر دیا، غریبوں کی مدد کرنا سٹارٹ کیا 6,000 سیلری میں سے، تو اس کی کچھ مہینوں میں یہ پریشانی ختم ہو گئی۔ اور جو مفتی صاحب کے پاس ایک سرپرائز کے طور پہ آیا اور مفتی صاحب نے کہا بانٹ کے کھایا کرو۔ تو آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے تھوڑا سخی بن جائیں، بانٹ کے کھایا کریں، مجبور کی ہیلپ کریں، جو نیڈی ہے ان کی ہیلپ کریں، جو بیمار ہیں ان کی بیمار پرسی کم از کم کر لے گا خرچ نہیں کریں، کسی غریب کو اچھا کھانا کھلا دیں۔ تو یہ سخاوت رزق کو بڑھانے کا سب سے بڑا ایک فارمولہ ہے۔ جو بانٹ کے کھاتا ہے وہ کبھی خوار نہیں ہوگا، وہ کبھی رزق کی تنگی کا شکار نہیں ہوگا۔ اللہ اور بڑھاتا جائے گا اور بڑھاتا جائے گا، اسے سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کیا، کیونکہ اس نے اللہ سے بزنس سٹارٹ کر، اللہ سے تجارت سٹارٹ کر، اللہ سے کاروبار سٹارٹ کر لیا، بانٹ کے کھانے کا، مدد کرنے کا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے رزق میں برکت نہ ڈالے، کس کے رزق میں برکت ڈالے؟ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے بانٹ کے کھانے کا عادت ڈالیں، انشاءاللہ رزق کو کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی آپ کو۔ اللہ کی یقین رکھو، بانٹ کے کھاؤ، غریبوں کی مدد کرو، مجبور لوگوں کی مدد کرو، بیماروں کی مدد کرو، بیوہ یتیم مسکینوں کی مدد کرو، کبھی بھی آپ غربت کا شکار نہیں ہوگے، کبھی رزق کی تنگی کا شکار نہیں ہوں گے۔ خاص کر یہ مہینہ رمضان کیا ہے، دس از اے بگ اپرچونٹی، یہ بہت افضل مہینہ ہے۔ اس مہینے میں اگر ہیلپ کرو تو میں کہتا ہوں کہ کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا آپ کو۔ آپ ایک بار آزما کے دیکھو، بانٹ کے کھا کے ایک بار اپنی سخاوت ذرا سا اپنے اندر کی بخیلی کو ایک بار ہٹا کے سخاوت کی طرف چل پڑو، پھر دیکھو اللہ تعالیٰ کیسے کامیاب کرتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ، امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔